बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूं आसमा चौधरी। नाजरीन, पाकिस्तान के अमूमी मसाइल का अगर हम जायजा लें तो मसाइल बेतहाशा हैं, लेकिन अवाम अक्सर ये शिकायत करते हैं कि सियासतदान हमेशा आपस की लड़ाइयों में पड़े रहते हैं। पंजाब असम्बली की बात करें, लोटा करेसी की बात करते हैं, सिंध असम्बली की अगर हम बात करते हैं, अदलिया के खिलाफ करारदादें मंजूर होती हैं, या आपस में पोलिटिकल पार्टीज पोलिटिकल फोर्सेस की बात करते हैं। पीपल्स पार्टी MQM की लड़ाई सामने आती है, पीपल्स पार्टी नून लीग से तनाव का शिकार रहती है, PMLN PMLQ के साथ तनाव का शिकार रहती है। इस तमाम तर सूरत हाल में लोग ये सवाल करते हैं कि उनके मसाइल कहाँ गए। जो सियासतदान इस वक्त असेंबलीज में मौजूद हैं या हुकूमतों में मौजूद हैं, अवामी इशूज़ को एड्रेस करने में नाकाम क्यों हो चुके हैं। ओवरऑल अवामी इशूज़ को अगर हम देखें या आम आदमी के मसाइल को देखें तो पाकिस्तान में 70% जो बच्चे हैं वो बेसिक प्राइमरी तालीम से महरूम हैं। 51% लोगों को पीने का साफ पानी मुहैया नहीं है। 55% लोगों को जो बीमारियों का शिकार हैं, सेहत की आम सहूलतें हैं वो मुयस्सर नहीं है। लेकिन दूसरी जानिब जब हम बार बार बात करते हैं सियासतदानों की, तो जब जमहूरियत आती है तो आपस की इनकी लड़ाइयाँ क्यों ख़त्म नहीं होती, और जो मुल्क के तस्फिया हल तलब जो मसाइल हैं उन पे संजीदगी से हमारे सियासतदान गौर क्यों नहीं करते। चाहे दहशत गर्दी हो, लाकानूनियत हो, बेरोज़गारी हो, महंगाई हो, या खाने पीने या रोटी कपड़ा मकान की बात हो। लेकिन हम जब सियासी जमातों की बात करते हैं तो कोई मिसाक पाकिस्तान की बात करता है, कोई मिसाक मईशत की बात करता है, लेकिन जब ये एजेंडे दिए जाते हैं तो उन पर संजीदगी से गौर क्यों नहीं किया जाता। यही है आज का हमारा अहम सवाल। इस पर बात करेंगे। अपने मौजूद मेहमानों का आपसे तारुफ कराते हैं। स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं एहसन इकबाल साहब, मरकजी तर्जुमान है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। आपसे तशरीफ रखती हैं मारवी मेमन साहिबा, रुकन कौमी असम्बली है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदम से आपका ताल्लुक है। आपसे तशरीफ रखती हैं आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा, रुकन कौमी असम्बली है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है। फारूक सत्तार साहब हमें कराची से ज्वाइन करेंगे, सीनियर रहनुमा है, MQM के पार्लियामानी लीडर भी हैं नेशनल असम्बली में। आपको भी वेलकम कहते हैं डिस्कशन में। एहसन इकबाल साहब, आप ये बताइए, मुल्क की ओवरऑल सूरत हाल की अगर हम बात करते हैं, 70% आबादी जो है बेसिक जो सहूलियात है उससे महरूम है, लेकिन जो हल तलब मसले हैं हमारे मुल्क में, दहशत गर्दी, लाकानूनियत, महंगाई, बेरोजगारी, उसकी तरफ सियासतदान क्यों नहीं आते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि यकीनन आज मुल्क बहुत संगीन बहरानों से दोचार है और हमें एक चीज़ अपने तज्ज़िये में फ़र्क रखना चाहिए। एक है रजीम फेलियर और एक है स्टेट फेलियर। हम बसा औकात एक हुकूमत की नाकाम कारकर्दगी को इस कदर बढ़ा देते हैं कि उससे लोगों में मायूसी पैदा होती है कि शायद पूरा निज़ाम फेल हो चला है या पूरी रियासत फेल होने चली है। इससे फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है, चूंकि जमहूरियत का यही हुस्न है कि उसमें एक चेक और बैलेंस होता है। आपने कभी ये नहीं देखा होगा कि कोई ब्यूरोक्रेट दूसरे ब्यूरोक्रेट के खिलाफ लड़ रहा हो, कोई जनरल किसी से लड़ रहा। क्यों हुसन की बात करते हैं, लेकिन हम देखते हैं सिंध असम्बली में करारदाद मंजूर होती है अदलिया के खिलाफ। पंजाब असम्बली की अगर हम बात करते हैं, वहाँ लोटे घुमाए जाते हैं, फिराए जाते हैं, उनके साथ क्रिकेट मैच, फुटबॉल खेला जाता है। तो फिर लोग ये सवाल करते हैं, ये असम्बलियां हमारे मसले मसाइल हल करने के लिए, तो ये कहाँ गए मसले? इससे ज्यादा अगली सीन्स जो हैं वो मैं आपको साबित कर सकता हूँ। कोरिया की असम्बली में, जापान की असम्बली में, भारत की असम्बली में। देखें, जमहूरियत का पर्पज ये है कि ये तमाम लड़ाई झगड़े बजाय सड़कों पर, चौराहों पर, शाहराहों पर होने की बजाय अगर एक असेंबली की छत के नीचे लोग लड़ लेते हैं, अपना कथारसिस कर लेते हैं, अपना नुक्ता नज़र बयान करते हैं, तो वो बहुत बेहतर है कि ये लड़ाई गली गली मोहल्ले मोहल्ले चली जाए। मैं यहाँ पर एक बात कहूँ, इस वक्त पूरा पाकिस्तान सिर्फ एक शख्स के करप्शन के केसेस की खातिर दांव पर लगाया जा रहा है। जमहूरियत भी और पीपल्स पार्टी की जो वफाकी सियासत है उसको भी दाव पे लगा दिया गया है महज जरदारी साहब को प्रोटेक्शन देने के लिए। मारवी, इस तमाम तर सूरत हाल से आप मुतमईन है कि असेंबलीज में अवामी इशूज की बात होनी चाहिए, एजेंडे पे बात होनी चाहिए, या फिर जो आपस की जो लड़ाइयां उनसे निपटने की कोशिश करनी चाहिए? अस्मा, लेट्स लुक एट के हो क्या रहा है, असेंबली में क्या हो रहा है और सड़कों पे क्या हो रहा है। सड़कों पे प्रोटेस्ट बढ़ चुकी हैं, रोज हर शहर में, हर विलेज में कहीं ना कोई मसला हो रहा होता है और लोग अपने जो है हुकूक के लिए खुद बाहर निकले हुए होते हैं। तो जो बात अभी एहसन इकबाल साहब ने की, आई विश कि ये दुरुस्त होती कि ये सारी कथारसिस असेंबली में ही हो जाती ताकि लोगों को सड़कों पे नहीं निकलना पड़ता। अगर लोग सड़कों पे निकल रहे हैं, इसका ये मतलब है कि हम अपना काम नहीं कर रहे, तो हम फेल कर रहे हैं। तभी तो वो अपने काम करने के लिए खुद ही निकल रहे हैं। उनको क्या जरूरत है निकलने की? अगर उन्होंने हमें ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई, जिम्मेदारी तो हमारी बनती है ना कि हम उनके मसले मसाइल एक किसी भी सूरत में, चाहे किसी भी तरह से असेंबली में सॉल्व करें। वो नहीं हो रहा। भूख
اور دہشت گردی سے تحفظ. یہ دونوں چیزیں جو بیسک کامن نیڈز ہیں, چاہے وہ پانی, صاف پانی ہو, الیکٹرسٹی ہو, گیس ہو, روڈز ہوں, اسکولز ہوں یا ہیلتھ ہوں, یہ 6 چیزیں نا, اس سے بڑھ کے تو ایک آدمی کوئی زیادہ آپ سے مانگ بھی نہیں رہا ہے. وہ اس کا جو بیسک جو چیزیں آپ نے اس کو دینی ہے وہ یہ 6 چیزیں ہیں. اگر آپ وہی نہیں دے پا رہے تو پھر آپ لوگوں تو کے پھر آپ اسمبلیوں میں کر کیا رہنے کا رہے ہیں؟ جواز نہیں. آپ مطمئن ہیں اس بات میں سے؟ بالکل یہی کہہ رہی ہوں کہ اسمبلیز فیل کر چکی ہیں کیونکہ یہ 6 چیزوں پہ پرفارمنس ہی نہیں ہے, تو باقی کس چیز پہ پرفارمنس ہے؟ اس کا حل کیا؟ آپس میں انقلاب اس کا حل ہے نہیں, اس میں جو آپس میں لڑائی اور جھگڑے اور پاور شیئرنگ اور میوزیکل چیئرز سے اگر ہٹ کے یہ 6 چیزوں پہ کنسنٹریشن ہو جائے تو انقلاب کا کیا مطلب ہے؟ میرے خیال میں تو انقلاب کا یہی مطلب ہے کہ جو ایگزسٹنگ پارلیمنٹری ڈیموکریسی جو ایک بہت اچھا سسٹم ہے, بات احسن اقبال صاحب نے جو کی تھی کہ ریجیم چینج اور یا آپ نے دوسرا کیا کہا, نظام کی, رائٹ. سو پوائنٹ یہ کہ جو پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے وہ تو خوبصورت ہے, اس میں تو کوئی ایشو نہیں ہے. آپ ہی اس کو گندا کر رہے ہیں نا, بیکاز آپ اس کو صحیح نہیں چلا پا رہے ہیں. ہم تو صرف یہ کہتے ہیں ریولیوشن یس, بٹ ٹو فکس دا کرنٹ پارلیمنٹری ڈیموکریسی, ناٹ ٹو گیٹ اے نیو سسٹم, ناٹ ٹو اوور تھرو دا میں سسٹم. آپ سے بھی آسما بات کروں گی, لیکن فاروق ستار صاحب سے اگر ہم پہلے بات کر لیں. فاروق ستار صاحب, آپ نے ڈسکشن سنی ہوگی, آپ کے قائد الطاف حسین صاحب بار بار انقلاب کی بات کرتے ہیں. ملک کے جو عام آدمی کے مسائل ہیں اس کے حل کے لیے پارلیمنٹ یہاں پہ موجود ہے, اسمبلیز موجود ہیں, لوگوں نے ووٹ دیے اور آپ لوگوں کو منتخب کر کے اسمبلیز میں بھیجا, لیکن کیا وجہ ہے کہ حکمران یا پولیٹیکل فورسز آپ کو نہیں لگتا ناکام ہو چکی ہیں عام آدمی کے ایشوز کو حل کرنے کے لیے؟ دیکھیں, میں جزوی طور پر تو مجھ سے جو پیشتر 2 میرے فاضل اراکین قومی اسمبلی احسن اقبال صاحب اور ماروی میمن صاحبہ نے جو گفتگو کی, میں جزوی طور پر ان کی جو انہوں نے باتیں کی ہیں اس سے میں اتفاق کروں گا, اور جزوی طور پر میں ان کی باتوں سے اتفاق نہیں کروں گا. میں کیونکہ انہوں نے شاید جو ایک اہم پوائنٹ جس کو نظر انداز کیا ہے کہ امیر اور غریب میں فرق کیوں بڑھ رہا ہے, غربت, بے روزگاری, مہنگائی, جہالت, افلاس, لوڈ شیڈنگ, اور یہ سارے جو عوام کے بنیادی مسائل ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک انتہا پسندی اور دہشت گردی کا عفریت بھی جس خوفناک طریقے سے پاکستان کی بقا اور سالمیت کے لیے تاریخ کا سب سے بڑا چیلنج بن کر سامنے آ رہا ہے. تو ہم ان سارے مسائل پر قابو کیوں نہیں پا رہے, اور ہم کیوں جو ہے وہ عوام کے مسائل حل نہیں کر پا رہے؟ تو اس میں اپوزیشن کا بھی اتنا ہی بڑا اور اہم رول اور کردار ہے جتنا ٹریجری بینچ کا کردار اور رول ہوتا ہے. اور ہم یہ یہاں پر بات بتانا چاہیں گے کہ آپ اس بات پہ ذرا سا غور کریں کہ یہ دیکھیں کہ علامتی یہ باتیں ہیں ساری جو باتیں ہو رہی ہیں, کیونکہ اسمبلیوں میں انتخابات وہ شخص لڑ سکتا ہے جو 2 کروڑ روپے نیشنل اسمبلی کے لیے خرچ کرے, جو کہ 3 سے 4 کروڑ روپے نیشنل اسمبلی کے لیے, 2 کروڑ روپے پروونشل اسمبلی کے لیے خرچ کریں. اصل میں تو وہیں سے جو ہے وہ جمہوریت سلیکٹو ہو جاتی ہے, مخصوص ہو جاتی ہے. دیکھیں نا, چینی کا بحران آتا ہے تو اپوزیشن کی جماعتیں اس پر جو ہے وہ ایڈجسٹمنٹ موشن پیش نہیں کرتی ہے. جب اسی طرح کے مہنگائی, بے روزگاری کے بحران ہوتے ہیں, ٹیکسوں کے غیر منصفانہ نظام کی بات آتی ہے, تو جو زرعی آمدنی, بڑے وڈیروں اور جاگیرداروں کی آمدنی پر ٹیکس لگانے کی بات آتی ہے, جب سپورٹ پرائس میکینزم کو ختم کرنے کی بات آتی ہے, جب پاکستان میں جو مراد یافتہ طبقہ ہے, جب ہم کہتے ہیں کہ ڈائریکٹ ٹیکس کی بنیادوں کو وسیع کیا جائے, تو اس پر مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اپوزیشن کی جماعتیں بھی, چاہے ان کا 10 نکاتی ایجنڈا ہو, چاہے ان کا سیاسی پروگرام اور منشور ہو, اگر حکومت کی جو بڑی جماعت ہے پاکستان پیپلز پارٹی, اگر وہ اپنے منشور میں جو ذوالفقار علی بھٹو شہید کا لینڈ ریفارم ہے, اگر وہ اسے جو ہے وہ اس لینڈ ریفارم کو دوبارہ لانے اور اسے اختیار کرنے, اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, تو میں نے اپوزیشن کی جو بڑی جماعتیں ہیں جس میں پی ایم ایل این ہے, معذرت کے ساتھ